मोहब्बत में नाकामी या ज़िंदगी का सबसे बड़ा सबक। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहा हूँ जो सिर्फ मोहब्बत की कहानी नहीं बल्कि सब्र, इज़्ज़त, उम्मीद और अल्लाह पर भरोसे की कहानी है। ये कहानी एक ऐसी फलसनास नौजवान नदीम भट्टी की है। नदीम भट्टी एक सादा, मेहनती और बाकिरदार नौजवान था। इसने अपनी ज़िंदगी में पहली बार एक ऐसी लड़की को पसंद किया जिसके अखलाक और किरदार ने उसके दिल में इज्जत पैदा कर दी। इसका इरादा सिर्फ एक था कि अगर अल्लाह ने चाहा तो मैं इसी से निकाह करूँगा। नदीम भट्टी ने कभी गलत रास्ता इख्तियार नहीं किया। इसने न छुप कर मुलाकातें की, न झूठे वादे किए और न किसी को धोखा दिया। इसने सबसे पहले अपने वालिदैन को एतमाद में लिया और कहा कि अगर ये रिश्ता मेरे हक में बेहतर है तो मैं सिर्फ जायज़ तरीके से ही कोशिश करूँगा। घर वालों ने उसकी बात सुनी और उसका साथ दिया। चंद दिन बाद लड़की के घर बाकायदा रिश्ता भेजा गया। नदीम भट्टी के दिल में उम्मीद थी कि शायद आज इसकी दुआ कबूल हो जाएगी, मगर जवाब आया कि अभी हम इस बारे में फैसला नहीं कर सकते। नदीम भट्टी ने मायूस होने के बजाय सब्र किया। इसने सोचा कि शायद अभी वक्त मुनासिब नहीं। इसने अल्लाह से दुआ की और अपनी ज़िंदगी मामूल के मुताबिक गुजारता रहा। चंद माह बाद दोबारा कोशिश की गई। इस बार ख़ानदान के कुछ बुजुर्ग भी साथ गए। घर के कई अफराद राजी दिखाई देते थे, मगर लड़की के वालिद किसी वजह से इस रिश्ते के लिए तैयार न हुए। ये खबर सुनकर नदीम भट्टी का दिल ज़रूर टूटा, लेकिन इसने एक लम्हे के लिए भी किसी से नफरत नहीं की। इसने सिर्फ इतना कहा, मेरा काम कोशिश करना है, फैसला अल्लाह के हाथ में है। वक्त गुजरता गया। एक साल, फिर दूसरा साल, फिर तीसरा साल। हर साल के बाद नदीम भट्टी का सब्र आजमाया जाता रहा, लेकिन इसने कभी अपने असूल नहीं छोड़े। वो जानता था कि मोहब्बत एक सच्ची हो तो इसमें इज्जत भी होती है, दुआ भी होती है और सब्र भी। नदीम भट्टी की ज़िंदगी में कई ऐसे लम्हे आए जब उसे लगा कि शायद अब मज़ीद कोशिश करना बेफ़ायदा है, लेकिन हर बार इसका दिल उससे एक ही बात कहता था कि जब तक इंसान जायज़ रास्ते पर है तो उससे अपनी कोशिश तुरक नहीं करनी चाहिए। वो हर नमाज के बाद अल्लाह ताला से दुआ करता था कि अगर ये रिश्ता मेरे हक में बेहतर आए तो मेरे लिए आसानी पैदा फरमा, और अगर इसमें मेरे लिए खैर नहीं तो मेरे दिल को ऐसा सुकून अता फरमा कि मैं तेरे फैसले पर राज़ी हो जाऊं। चंद महीनों बाद एक मर्तबा फिर ख़ानदान की बुजुर्ग लड़की के घर गए। इस बार भी उम्मीद यही थी कि शायद हालात बदल गए हों, लेकिन किस्मत ने एक बार फिर नदीम भट्टी का इम्तिहान लिया। जवाब फिर भी वही था। घर के कई लोग इस रिश्ते के हक में थे, लेकिन लड़की के वालिद अपनी राय पर कायम रहे। ये खबर सुनकर नदीम भट्टी कई दिन खामोश रहा। वो किसी से शिकायत नहीं करता था, वो किसी को बुरा नहीं कहता था, वो अपने रब से बात करता था। बहुत से लोगों ने इसका मजाक उड़ाया। किसी ने कहा कि तुम अपना वक्त ज़ाया कर रहे हो, किसी ने कहा कि इतने साल इंतज़ार करना बेवकूफ़ी है, किसी ने कहा कि दुनिया में रिश्तों की कमी नहीं, आगे बढ़ जाओ। लेकिन नदीम भट्टी ने एक बात कभी नहीं छोड़ी और वो थी अपना अच्छा किरदार। इसने कभी लड़की के ख़ानदान की बेइज्जती नहीं की। इसने कभी नफ़रत को अपने दिल में जगह नहीं दी। इसने अपनी ज़िंदगी को भी मुकम्मल तौर पर नहीं रोका। वो अपने काम पर जाता, अपने वालिदैन की खिदमत करता, अपनी इबादत पर तवज्जो देता और हर रोज़ खुद को पहले से बेहतर इंसान बनाने की कोशिश करता। नदीम भट्टी समझ चुका था कि मोहब्बत सिर्फ किसी को हासिल करने का नाम नहीं बल्कि अपने किरदार को संभालने का भी नाम है। एक दिन इसके एक दोस्त ने इससे पूछा, अगर ये रिश्ता कभी न हो सका तो क्या तुम्हारी सारी मेहनत ज़ाया हो जाएगी? नदीम भट्टी ने मुस्कुराकर जवाब दिया, नहीं, क्योंकि इंसान की सच्ची कोशिश कभी ज़ाया नहीं होती। अगर मुझे वो शख्स न भी मिला जैसे मैं चाहता था, वो भी मैंने सब्र, दुआ, बर्दाश्त और अच्छे अखलाक का सबक ज़रूर सीख लिया।
یہ جواب سن کر اس کا دوست بھی خاموش ہو گیا، کیونکہ اس سے احساس ہو گیا کہ اصل کامیابی صرف منزل حاصل کرنے میں نہیں بلکہ سفر کے دوران خود کو بہتر انسان بنانے میں بھی ہوتی ہے۔ وقت گزرتا رہا مگر ندیم بٹی نے اپنی امید کو مایوسی میں تبدیل نہیں ہونے دیا۔ وہ ہر صبح ایک نئی دعا کے ساتھ اپنے دن کا آغاز کرتا اور ہر رات اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتا کہ اے میرے رب، اگر یہ رشتہ میرے حق میں بہتر ہے تو میرے لیے آسانی پیدا فرما، اور اگر اس میں میرے لیے کوئی خیر نہیں تو میرے دل کو اپنے فیصلے پر راضی کر دے۔ ایک دن ندیم بٹی کے والد نے اس سے کہا، بیٹا ہم نے اپنی طرف سے ہر جائز کوشش کر لی ہے، اب فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ یہ الفاظ ندیم بٹی کے دل میں اتر گئے۔ اس نے محسوس کیا کہ انسان اپنی پوری طاقت سے کوشش تو کر سکتا ہے لیکن کسی کے دل کو بدلنے کا اختیار صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ اس دن کے بعد ندیم بٹی نے اپنی زندگی کو روکنے کے بجائے خود کو سنوارنا شروع کر دیا۔ اس نے اپنے کام پر پہلے سے زیادہ توجہ دی، اپنے والدین کی خدمت کو اپنی خوش بنا لیا اور اپنی عبادت میں مزید اخلاص پیدا کیا۔ اس نے یہ بھی سیکھ لیا کہ محبت انسان کو کمزوری نہیں بلکہ مضبوط بھی بنا سکتی ہے، اگر وہ محبت انسان کو اچھا کردار، صبر اور اللہ پر بھروسہ سکھائے۔ چند سال بعد بھی جب لوگ ندیم بٹی سے اسی رشتے کے بارے میں سوال کرتے تو وہ کسی کے خلاف ایک لفظ بھی نہیں بولتا تھا۔ وہ صرف اتنا کہتا تھا کہ میں اپنی طرف سے کوشش کی، دعا کی اور صبر کیا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ رشتہ میرے نصیب میں لکھا ہے تو کوئی اسے روک نہیں سکتا، اور اگر نہ لکھا تو یقیناً اللہ میرے لیے اس سے بہتر فیصلہ کرے گا۔ دوستو، ہم میں سے بہت سے لوگ محبت میں صرف اپنی خواہش کو دیکھتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہماری پوری زندگی کو دیکھتا ہے۔ کبھی کبھی جس چیز کو ہم اپنی سب سے بڑی خوشی سمجھتے ہیں وہ ہمارے حق میں بہتر نہیں ہوتی، اور کبھی جس چیز کو ہم نقصان سمجھتے ہیں اسی میں ہماری بھلائی چھپی ہوتی ہے۔ اس کہانی کا مقصد یہ نہیں کہ آپ سالوں تک اپنی زندگی روک دیں، بلکہ یہ ہے کہ اگر آپ کسی سے سچی محبت کرتے ہیں تو ہمیشہ جائز راستہ اختیار کریں، اپنے والدین کا احترام کریں، کسی کی عزت کو نقصان نہ پہنچائیں، اور اپنی کوشش کے ساتھ اللہ کے فیصلے پر بھی بھروسہ رکھیں۔ یاد رکھیں، انسان کی اصل کامیابی صرف اپنی پسند حاصل کرنے میں نہیں بلکہ ہر حال میں اپنے کردار، اپنے صبر اور اپنے ایمان کو قائم رکھنے میں ہے۔ اگر آج کی یہ کہانی آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو سبق زندگی کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ہو سکتا ہے آج کا یہ سبق کسی ایسے شخص تک پہنچ جائے جسے اس وقت صبر، امید اور ہمت کی سب سے زیادہ ضرورت ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح فیصلے کرنے، صبر سے کام لینے اور ہر حال میں اپنی رحمت پر بھروسہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔